बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पीडीएम का सरबराही इजलास हो चुका, उसकी तफसील आपको मालूम हो चुकी होगी। जो तलखियाँ बीच में हुई उस इजलास के दौरान, उससे भी आप सब वाकिफ़ हो चुके हैं। अब उससे आगे की बात करते हैं। आगे की बात यह है कि अगर पीपल्स पार्टी ने जैसा कि कहा है कि हम अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी से इस्तीफ़ों के मामले पर बातचीत करेंगे और फिर आपको जवाब देंगे, तो इसके लिए उन्होंने 4 अप्रैल जो है वो दिन रखा है सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इस्लामाबाद में। वो 4 अप्रैल भुट्टो साहब के तकरीब भी होती है, वो पिंडी में मनाएंगे और इसके बाद उनका इजलास होगा, उसमें वो फैसला करेंगे और फिर पीडीएम की सरबराही इजलास में वो अपनी तजावीज़ रखेंगे। आज मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और जमीयतुल उलमा इस्लाम के कायद मौलाना फजलुर रहमान साहब, जो कि पीडीएम के सदर भी हैं, उनके दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ है और उन्होंने भी इस बात पे इत्तफाक किया है कि पीपल्स पार्टी को जो मौका दिया गया है तो हमें थोड़ा इंतज़ार करना चाहिए और उनके जवाब आने तक हमें थोड़ा ठहर जाना चाहिए। साथ में ये भी तय हुआ है कि जैसे ही वो जवाब देंगे तो उसके बाद सरबराही इजलास बुलाया जाएगा और उसमें आइंदा का लाए अमल तय किया जाएगा। अगर पीपल्स पार्टी साथ में आती है, इस्तीफ़ों पर रजामंद है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर वो इस पर रजामंद नहीं है तो फिर पीडीएम की 9 जमातें जो हैं वो फैसला करेंगी, मुस्तकबिल के लाए अमल का तयन करेंगी। अब अगर देखा जाए तो अगर पीपल्स पार्टी पीडीएम से अलग होती है तो मुस्तकबिल में उसको इसके क्या फ़वाइद या नुकसानात हो सकते हैं। वक्ती तौर पर तो शायद पीपल्स पार्टी को कुछ फ़ायदा हो जाए कि जैसा कि उनकी बातचीत चल रही है मेहरबानों से, तो वो आजकल वैसे भी काफ़ी मेहरबान हुए हैं, क्योंकि जरदारी साहब के अब कराची में वो आराम से बैठे हुए हैं, उनको बार बार इस्लामाबाद नहीं बुलाया जा रहा पेशियों के लिए। उनकी हमशीरा फरियाल तालपुर साहिबा भी सुकून में है, आराम में है, वहाँ पर कराची में ही हैं, तो उनको इस परेशानी से निजात मिल गई है। दूसरी ये कि उनकी सिंध हुकूमत जो है वो बची हुई है, उस पर उनको जो ख़तरात मंडलाते दिखाई दे रहे थे वो उन्होंने बचा लिए इस गुफ्तगू के नतीजे में। लेकिन जो पंजाब में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कर लगा रहे थे और वहाँ पीपल्स पार्टी के रिवाइवल की कोशिश कर रहे थे, और मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जो साहबजादी हैं मरियम नवाज साहिबा, उन्होंने बिलावल को अपना छोटा भाई भी कहा था और वो उनका साथ दे रही थी और चाहती थी कि पंजाब में भी पीपल्स पार्टी आगे बढ़े। तो अगर पीपल्स पार्टी अब अलग होती है तो उसका पंजाब में तो आगे बढ़ने का कोई चांस नहीं है, क्योंकि वो मुस्लिम लीग नून की हिमायत के बगैर पंजाब में बिल्कुल आगे नहीं बढ़ सकते। एक तो उनको ये बहुत बड़ा नुकसान होगा आगे जाके। दूसरा ये कि पीडीएम से में रहने की वजह से उनको बहुत सी मुश्किलात से निजात मिली हुई थी, क्योंकि मेहरबानों को भी मालूम था कि पीडीएम कोई हल्का नहीं है, इसमें जो जमातें शामिल हैं उनको आवाम की बहुत बड़ी तायद हासिल है और उनकी लाई हुई हुकूमत जो है वो इनके सामने ठहर नहीं सकती। तो अब अगर इससे पीडीएम से अलहदा होते हैं पीपल्स पार्टी, तो न सिर्फ ये कि वो जो मेहरबान हैं उनके रहमो करम पर आ जाएगी पूरी तरह, बल्कि आने वाले कल में जो मुश्किलात उनकी अभी कम हुई हुई है वो मज़ीद बढ़ भी सकती है। फिर दूसरा मंजर ये है कि ये पीडीएम की जमातें आगे जाकर इंतखाबी इत्तेहाद में तब्दील हो सकती हैं, और अगर ऐसा हो जाता है जिसका इम्कान है तो पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में इस इत्तेहाद को, जो पीडीएम का इत्तेहाद है, इसको बहुत बड़ी कामयाबी मिलेगी अगले इंतखाबात में। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी जो सिंध की एक वैसे तो कौमी जमात थी जो अब सिंध सिमट कर सिंध तक रह गई है, वो सिंध तक ही महदूद हो जाएगी, बल्कि शायद अगले इंतखाबात में उनको सिंध से इतनी नशस्तें भी ना मिलें जितनी उनको मिल गई हैं। ये बात तो हुई एक तरफ। अब दूसरी बात यह है कि पीडीएम की सारी जमातों ने पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार जनाब गीलानी साहब को कौमी असम्बली में भी वोट दिए और उनको सेनेटर मुंतखब करवाया। फिर
سینٹ کے چیئرمین کے لیے بھی ان کو ووٹ دیے. اب وہ ان کے اگر 7 ووٹ جو ہیں وہ کارستانی کر کے ضائع کر دیے گئے تو اس میں پی ڈی ایم کا تو قصور نہیں ہے. اب پیپلز پارٹی عدالت میں جانے کا کہہ رہی ہے جو کہ اس کا حق ہے. ہو سکتا ہے عدالت میں وہ ان کے وکلا ثابت کر دیں اور گیلانی صاحب چیئرمین بن جائیں. بڑی خوشی کی بات ہوگی. گیلانی صاحب ایک تجربہ کار اور بہت ہی متوازن شخصیت کے مالک ہیں. وہ قومی اسمبلی کے اسپیکر بھی رہ چکے ہیں, وزیر اعظم بھی رہ چکے ہیں اور تمام پارٹیاں ہی ان سے خوش ہیں. لیکن اگر وہ نہیں منتخب ہوتے چیئرمین تو پی ڈی ایم نے یہ طے پایا تھا کہ چیئرمین جو ہوگا وہ پیپلز پارٹی کا ہوگا, ڈپٹی چیئرمین جو ہوگا وہ جمعیت العلماء اسلام کا ہوگا اور اپوزیشن کا جو لیڈر ہوگا وہ مسلم لیگ نون سے ہوگا. اب پیپلز پارٹی مطالبہ کر رہی ہے کہ حزب اختلاف کی جو نشست ہے وہ ہمیں دی جائے, جو کہ سراسر زیادتی والی بات ہے. اب اگر گیلانی صاحب ہار گئے تو اس میں پی ڈی ایم کی دیگر جماعتوں کا تو کوئی قصور نہیں ہے. یا غفور حیدری صاحب ہار گئے تو انہوں نے تو یہ بات نہیں کی جمعیت العلماء اسلام نے. وہ ٹھیک ہے, ان کو گلے ہیں کہ ہمیں ووٹ نہیں دیا, ہمارے 7 ووٹ ضائع ہو گئے, وہ اپنی جگہ وہ ٹھیک ہے. لیکن انہوں نے پیپلز پارٹی کی طرح یہ نہیں کہا کہ اب ہمیں یہ والا عہدہ دیا جائے جو کہ طے ہو چکا تھا کہ مسلم لیگ نون کو ملے گا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم سے بھی اختلافات بڑھا رہی ہے یا بڑھ رہے ہیں. اس کے دوسری طرف جو پیگیں بڑھا رہی ہے وہ میری رائے میں مستقبل میں ان کو فائدہ نہیں دیں گی بلکہ نقصان نہیں دیں گی. اب اگر یہ پی ڈی ایم کا اتحاد اگلے انتخابات میں وہ جب بھی ہوں حصہ لیتا ہے تو قوی امکان ہے کہ یہ 2/3 اکثریت لے لے گا. قومی اسمبلی میں بھی اور صوبائی اسمبلیوں میں بھی, پنجاب کی, خیبر پختونخوا, بلوچستان میں بھی ایک اچھی خاصی نشستیں لے لے گا جس سے وہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ جائیں گے. کیونکہ اس پہ بلوچستان سے اگر دیکھا جائے تو وہاں پہ مولانا صاحب کی بھی جماعت جو ہے جمعیت العلماء اسلام, اس کا کافی ووٹ بینک ہے. ساتھ ہی اختر مینگل صاحب ہیں اور اچکزئی صاحب ہیں, پھر نیشنل پارٹی ہے, یہ سب پی ڈی ایم میں شامل ہیں. تو ان کا ووٹ بینک ہے. یہ جو اس وقت باپ پارٹی بنی ہوئی ہے بلوچستان عوامی پارٹی, اس کا کوئی ووٹ بینک نہیں ہے. یہ مہربانوں کی بنائی ہوئی پارٹی ہے, جیسا کہ انہوں نے پہلے قاف لیگ بنائی تھی اور اب انہوں نے یہ پی ٹی آئی بنائی ہے, ایسے ہی انہوں نے یہ باپ بنائی ہے. تو اس قسم کی پارٹیوں کا ووٹ بینک نہیں ہوتا ہے, یہ جال سازی کر کے بٹھائے جاتے ہیں. اور جب بھی کچھ منصفانہ انتخابات ہوتے ہیں تو ان کا صفایا ہو جاتا ہے, جیسے قاف لیگ کا ہو گیا. اگلے انتخابات میں میری یہ بات آپ لکھ کے رکھ لیں کہ پی ٹی آئی کا بھی صفایا ہو جائے گا اور یہ دوسری قاف لیگ بنے گی. اسی طرح باپ پارٹی کا کوئی مستقبل نہیں ہے. اب سوچنے والی بات جو ہے زرداری صاحب کے لیے ہے کہ انہوں نے مستقبل کی سیاست میں, جیسا کہ انہوں نے بلاول بھٹو زرداری کو تیار کیا تھا آگے کے لیے, تو کیا ایسا تو نہیں کہ وہ جلد بازی میں بازی غلط کھیل گئے. کہا تو جاتا ہے کہ ایک زرداری سب پہ بھاری, لیکن یہاں مجھے نظر آتا ہے کہ وہ بہت بڑی غلطی کر گئے. پی ڈی ایم سے اگر علیحدہ ہوں گے تو مستقبل میں ان کو بہت نقصان ہوگا. امید ہے آپ کو میرا پروگرام پسند آیا ہوگا. اگر پسند آئے تو لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے. اب مجھے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان پائند آباد.